अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, इमरान खान की धमकी के चंद घंटे के अंदर अंदर बड़ी हलचल हुई है और बहुत सख्त परेशानी पाई जाती है। इज़्तराब पाया जाता है तमाम हलकों के अंदर कि ये इमरान खान ने क्या कर दिया है, ये क्या हो जाएगा। अगर इमरान खान जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हैं कल तो बहुत बड़ा भूचाल आ सकता है। चूँकि ज़ाहिर है, आपको पता है कि बहुत सारे लोगों को इसके अंदर अपने चेहरे नज़र आ रहे हैं, बहुत सारे लोगों को इसके अंदर अपना पूरा किरदार नज़र आ रहा है, तो इसलिए बहुत सख्त तशवीश है और दौड़ें लग गई हैं लोगों की। इमरान खान की उस एक धमकी के बाद ज़मान पार्क तक उनकी जो चीखें वो सुनाई दे रही हैं। यहाँ बहुत इंटरेस्टिंग डिटेल सामने आई हैं। एक तो सबसे बड़ी हकीकत ये है कि जिस बयान को बयान बनाकर पेश किया जा रहा था वो बयान ही असल में बयान नहीं है, बल्कि वो एक स्क्रिप्ट है। वो किसी एक शख्स ने उसकी तशरीह की है या किसी एक शख्स ने उसको नरेट किया कि आज़म खान साहब ने ये चीज़ें कही हैं। अच्छा, ये बयान ऐसा है कि इसके ऊपर ना तो आज़म खान साहब का दस्तखत है और बहुत सारे सवालात उठ गए। सवालात जो है वो उठे हैं, तहरीक इंसाफ की तरफ से भी उठाए गए हैं, लेकिन कुछ ऐसे सवालात अब सामने आए जो इससे पहले नहीं हुए थे। एक तो सबसे पहली चीज़ जो बार बार अब पूछी जा रही है वो ये पूछी जा रही है कि एक शख्स जो 34 दिन से लापता था, अचानक उसको 35वें रोज़ ये बात कैसे याद आई कि उसने एक पुलिस स्टेशन के अंदर जाना है और उसने जाकर साइफर के ऊपर अपना मौक़िफ़ दे देना है। हालांकि साइफर तो आज का हॉट इशू ही नहीं है, साइफर के ऊपर तो आजकल कोई बात ही नहीं हो रही। आजकल तो बात तोशा खाना के ऊपर हो रही है। अगर तोशा खाना से कोई बात निकलती, कोई तोशा खाना के हवाले से कोई बंदा आता बाहर, अचानक से वो बयान देता, तो लोग उसके ऊपर बिलीव भी कर लेते, हाँ यार ये इसने तोशा खाना जो कि आज का रेलिवेंट केस था तो इसने ये बयान दे दिया, तो इसलिए ये किसी हद तक समझ आता है। लेकिन ये कैसे हो गया कि अचानक से एक शख्स जो है वो 34 दिन से लापता है और उसको ये ख्याल आता है 35वें रोज़ कि भाई उसने जाकर साइफर के ऊपर अपना एक मौक़िफ़ देना है, और वो पहले जाता है पुलिस के अंदर, कहते हैं जाकर कि मेरे जो अगवा का मुकदमा दर्ज हुआ है उसको भी खारिज करें और फिर मेरा ये बयान लें, और उसके बाद उसके अगवा का मुकदमा खारिज हो जाता है और उसका वो बयान लेकर मीडिया के जो कामरान शाहिद साहब हैं उनको दे दिया जाता है और वो उसको चलाने लग जाते हैं। अच्छा, ये एक तो ये चीज़ है। उसके बाद सवाल ये पूछा जा रहा है कि आप ये बताएं कि 161 का या 164 का ये जो दो बयान इस शख्स ने दिए हैं, क्या जबरी तौर पर कोई ऐसा शख्स जिसको अगवा किया गया है, जो गायब है, जिसके वेयर अबाउट्स किसी को मालूम नहीं है, जिसके बारे में अदालतें सवाल कर रही हैं, वो जाकर एक तरफ से ये बयानिया घड़ा जाता है कि वो जाकर रूपोश हो जाता है और फिर वो जाकर अचानक से एक बयान देता है, तो क्या उसका जो बयान है उसको, क्या वो कानून शहादत के जो तकाज़े हैं क्या उनके ऊपर वो पूरा उतरता है? फिर अगर वो उसने बयान बेशक अगर रज़ाकाराना तौर पर ही क्यों न दिया हो, लेकिन उसने क्या कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस थे, क्या कोई ऐसी इंक्वायरी चल रही थी, क्या वो उसकी उस पूरी इंक्वायरी के अंदर उसका इनपुट क्या मतलूब था? ज़ाहिर है ये एक बहुत पेचीदा और बहुत टेक्निकल सवाल है। इसकी भी कोई बात जो है वो इसके ऊपर किसी के पास इसका कोई जवाब नहीं होगा। और इस सब से बढ़कर जो ज़बरदस्त सवाल उठाएं शोएब शाहीन साहब ने कि वो कौन लोग थे जिन्होंने आज़म खान को अगवा किया, और शोएब शाहीन साहब ये कहते हैं कि जो बयान है आज़म खान का, उन्होंने जब वो लापता थे उस वक्त उन्होंने दिया है, और उनका कहना था कि इस बात की तहकीकात होनी चाहिए कि आज़म खान 34 दिन तक कहाँ थे और किसके पास थे। आज़म खान का ये बयान कैसे रिकॉर्ड हुआ, ये बयान किसने रिकॉर्ड करवाया, इसकी भी तहकीकात होनी चाहिए। उन्होंने मज़ीद कहा आज़म खान का आज का बयान वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की जानिब से मीडिया को पेश किया गया, क्या कोई अपनी फैमिली को बताए बगैर 34 दिन दोस्त के घर रहेगा? उन्होंने कहा कि इनके ख़ानदान वालों को कुछ मालूम ही नहीं था और वो पुलिस स्टेशन में आज़म खान के अगवा के मुकदमे दर्ज करवा रहे थे। शोएब शाहीन ने कहा कि ऑडियो और वीडियो लीक से मुतल्लिक अदालतें वाज़े फैसला सुना चुकी हैं, लिहाजा का जो शख्स अदालत में पेश हो, हमने ऑडियो और वो ये कहे कि हमने ये ऑडियो जो है ये मेरी है, ये बयान मेरा है, और फिर उन्होंने उसको भी तस्लीम जो है वो नहीं किया जा सकता जो ऑडियो अगर रिकॉर्ड की गई हो। उन्होंने कहा कि असद मजीद ने जो बातें की हैं वही बातें जो है वो बाद में भी दोहराई गई, और फिर जो सबसे अहम बात इस वक्त चल रही है वो ये चल रही है कि जो सिक्योरिटी इदारे थे उन्होंने अगर एक चीज़ के ऊपर तस्दीक सबत की, उन्होंने अगर इस एक चीज़ के ऊपर मोहर लगाई कि वाकई ये जो साइफर है ये हकीकत है और इसके ऊपर जो है वो डिमार्श होना चाहिए, तो उसके बाद मेरे ख्याल में अब ये सवाल नहीं बनते। अच्छा, इसके बाद जैसे ही नाज़रीन इमरान खान साहब ने जो है ना
یہ دھمکی لگائی, یہ تڑی لگائی کہ اب میں انف از انف, اب میں جو ہے وہ کسی کا لحاظ نہیں رکھوں گا اور میں ایک پریس کانفرنس کرنے جا رہا ہوں. کل میں وہ تمام تر کرداروں کے جو ہے وہ چہروں سے نقاب اٹھاؤں گا جو اس پورے سائفر جو ہے وہ کنسپریسی اس کے اندر جو ہے وہ انوالو تھے. اچھا, اس کے بعد سے جو اسیسمنٹ کی جا رہی ہے وہ یہ ہے, چونکہ ایک بات تو آپ یاد رکھیں کہ فیصل وارڈا نے اس چیز کا اعتراف کر لیا کہ عمران خان اگر یہ چیز کریں گے تو یہ ایک بہت بڑا خودکش حملہ ہوگا. وہ اب جو ہے وہ پہلے انہوں نے بہت کچھ کر لیا ہوا ہے, تو اب میرے خیال میں یہ بہت بڑی تباہی ہوگی. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ فیصل وارڈا کہہ رہا ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان نے بہت صحیح مقام پر جا کر جو ہے وہ ہٹ کیا ہے. اچھا, اب اگر عمران خان جو ہے وہ یہ بات کرتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ اس سے افیکٹ کون ہوگا. اس سے سب سے زیادہ افیکٹ شہباز شریف, جس نے کہا تھا کہ اگر ہم سازش کے نتیجے میں آئے ہوئے ہوں گے تو جو ہے وہ میں استعفیٰ دے دوں گا. ایک انہوں نے میرے خیال میں دوبارہ عمران خان کو ایک نئی زندگی دے دی ہے. یہ جو سائفر والا بیانیہ جو ہے وہ آج انہوں نے اچانک جب کھولا, تو اب اس کے اوپر پہلے تو آپ یہ دیکھیں کہ خان صاحب کرنے کیا والے ہیں. ایک تو وہ بتائیں گے, آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو بات چل رہی تھی کہ جو تھریٹ لیٹر تھا اس کو خان صاحب سے چھپایا گیا, اس کے اوپر بھی بات ہو سکتی ہے. پھر وہ بات کریں گے کہ کس طرح ان کو منع کیا گیا کہ اس کے اوپر بات نہیں کرنی, اور بہت سارے ایسے کردار ہیں وہ ان کو بھی سامنے لے کر آئیں گے. لیکن اس کے جب انہوں نے یہ بات کی تو اس کے بعد اسیسمنٹ یہ ہے کہ بہت سخت پریشانی اور بہت سخت اضطراب ہے, اور کچھ اس طرح کی چیزیں جو ہے ہو رہی ہیں کہ عمران خان کو اب یہ کنونس کیا جائے, ان کو کہا جائے کہ خدا کا واسطہ ہے یہ جو آپ بم پھاڑنے جا رہے ہیں اس کے اوپر بات نہ کریں, آپ کے اوپر جو ہے وہ آرٹیکل 6 لگ جائے گا اور آپ کے اوپر جو ہے وہ مزید مقدمات بن جائیں گے. چونکہ آپ وزیر اعظم کی حیثیت سے آپ نے یہ حلف لیا ہوا ہے, آپ کسی بھی ایسے سیکرٹ ڈاکیومنٹ کو آپ پبلک نہیں کر سکتے, نہ اس کے اوپر آپ بات کر سکتے ہیں. تو اب یہ ابھی ایک طرح سے کیا جا رہا ہے. دوسری طرف سے یہ بھی ہو رہا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ یہ بات چیت نہ کریں. اور میں نے آپ کو جیسے پہلے کہا تھا کہ مجھے ذاتی طور پہ یہ فیل ہوتا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ اب بالکل ایک یہ سمجھے نا کہ ایک بندہ جو ہے نا اک جاتا ہے, تو وہ شاید اس جس طرح پوری قوم جو ہے وہ اب تنگ آئی پڑی ہے نا, اس طرح عمران خان بھی اب تنگ آئے پڑے ہیں. اور یہ انہوں نے ان کو ایک لوز بال کر کے ایک ہٹ مارنے کا موقع دے دیا ہے اس حکومت نے. تو اب جو ہے وہ دوڑیں لگی ہوئی ہیں, منتیں کی جا رہی ہیں کہ یہ نہ کریں یا اس کے اوپر بات چیت نہ کریں, یہ ضروری نہیں ہے. اور عمران خان کو صلاح مشورے دیے جا رہے ہیں کہ آپ اگر یہ بات کریں گے تو معاملہ بہت زیادہ کھل جائے گا, اور تو پھر آپ کے اوپر کوئی اعتبار نہیں کرے گا کہ ایک شخص جو ہے وہ وزیر اعظم تھا اور اس نے یہ باتیں کر دیں. لیکن عمران خان جو ہے وہ بضد ہیں, وہ ڈٹے ہوئے کہ اب جو ہے وہ میری پارٹی بھی توڑ دی گئی, میرے لوگوں کو بھی اٹھا لیا گیا, اور اب جو ہے وہ اس طرح لوگوں کو میرے خلاف استعمال کرنے کی ایک پوری جو ہے وہ کوشش ہو رہی ہے. تو مجھے یہ پورا حق ہے کہ میں بھی اس کے اوپر اپنا ان پٹ دوں. اس وقت تک کی جو ہیں اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ عمران خان اپنی بات کے اوپر پکیں, اور وہ کچھ نوٹس وغیرہ جو ہے وہ اس کے اوپر ابھی وہ تیاری ہو رہی ہے, وہ اپنی نوٹس کی صورت میں وہ تیاری کر رہے ہیں. تمام ایونٹس کو, تمام جو چیزیں اس وقت ہوئی ہوئی ہیں, جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہوئی ہیں, ان تمام چیزوں کو ایک سیکوینس کے اندر لا رہے ہیں, اور وہ اس کے اوپر اپنا ایک خوفناک قسم کا موقف جو ہے وہ سامنے لانے کا تہیہ کر چکے ہیں. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.